Assalamu alaikum, dear students. Today we are going to complete the remaining part of the yesterday's lecture. So, today's topic is the next paragraph of the Merchant of Venice. तो कल के जो लेक्चर में मैंने आपको ये एक्सप्लेन करवाया कि शाइलाक के पास जब जाता है एंटोनियो और उसका फ्रेंड बेसेनियो पैसे मांगने के लिए, तो वो उनको बहुत इंसल्ट करता है, बहुत कुछ सुनाता है कि आपको मेरे मुताबिक क्या ये हैं। तो ये जो एंटोनियो है वो इसको बताता है कि आपको वो उसको बताता है कि आपको जो एंटोनियो हैं वो उसको बताता है कि आपको पैसे आप अपने दोस्त की तरह मुझे पैसे मत दो, बल्कि आप मुझे दुश्मन समझकर मुझे पैसे उधार दो, ताकि अगर मैं समझौते के खिलाफ वर्जी करूँ तो तुम छात तान कर जुर्माने की मांग कर सकोगे। So let's start the reading of the next paragraph. Why, look you, said Shylock, how you storm. I would be friends with you and have your love. I will forget the shames you put upon me. I will supply your wants and take no interest for my money. आप देखो, शाइलाक बोला, तुम किसको बोला? एंटोनियो को। तुम कितने गुस्से में आ रहे हो। मैं तो तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ और तुम्हारा प्यार हासिल करना चाहता हूँ। मैं उन बेइज्जतियों को भूल जाऊँगा। ये एंटोनियो को बोल रहे हैं कि आप मुझे क्या क्या बोल रहे थे कि मैं कैसा हूँ, कुत्ता हूँ वगैरह सब कुछ, लेकिन मैं उनको बर्दाश्त कर मैं उनको भूल जाऊँगा जिनकी बौछार तुम मेरे ऊपर करते रहे हो। मैं तुम्हारी ज़रूरत को पूरा करूँगा और अपने पैसे के बदले कोई सूद वसूल नहीं करूँगा। कि ये शाइलाक उनको ये बताना चाहता है कि मैं आपको कोई भी पैसा कोई भी इंटरेस्ट नहीं लूँगा। जो भी आपको पैसे दूँगा उनके ऊपर कोई भी इंटरेस्ट नहीं मांगूँगा। This seemingly kind offer greatly surprised Antonio, and then Shylock, subtle pretending kindness and that all he did was to gain Antonio's love, again said he would lend him the 3,000 ducats and take no interest for his money. Only Antonio should go with him to a lawyer and there sign in Mary's spot a bond that if he had not repaid the money by a certain day, he would forfeit a pound of flesh to be cut off from any part of his body that Shylock blessed. तो ये जब एंटोनियो इस शाइलाक की बातें सुनता है कि मैं आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं मांगूंगा, वो बहुत ही हैरान हो जाता है वो ये सुनकर कि ये उसको इंटरेस्ट नहीं मांग रहा है, लेकिन स्टिल प्रिटेंडिंग, लेकिन ये उसको प्रिटेंड कर रहा है, दिखावा कर रहा है, मेहरबानी कर रहा है उस पे, किस पे? एंटोनियो पे। एक्चुअली एंटोनियस का लव जीतने के लिए, उसको दिखाने के लिए, देखो मुझे कितनी हमदर्दी है तुम्हारे साथ, मैं आपको कोई भी पैसे नहीं मांगना चाहता हूँ। तो अपनी शफकत का ड्रामा जारी रखते हुए और ये जताते हुए कि जो कुछ कर रहा था एंटोनियो का प्यार हासिल के लिए कर रहा था। उसने फिर कहा और वो इस एंटोनियो को 3,000 डुकेट्स उधार देगा। शाइलाक ने कहा कि मैं आपको 3,000 डुकेट्स उधार देगा और पैसे के बदले कोई इंटरेस्ट नहीं मांगूंगा। सिर्फ आपको एक काम करना है, शाइलाक बताना चाहता है, सिर्फ आपको वकील के पास जाना है और वहाँ एक एग्रीमेंट पे आपको साइन कर लेना है। तो जो शाइलाक करवाना चाहता था किससे? एंटोनियो से एक एग्रीमेंट उसने बनाया और उस पे एंटोनियो का दस्तखत साइन लेना चाहता था। और अगर एंटोनियो
اپنے ٹائم پہ فکسڈ ٹائم پہ پیسے واپس نہیں کرے گا تو اس کو اس کے بدلے میں ایک مطلب فلیش کٹ وہ اس کی جسم میں کہیں بھی اس کا فلیش کاٹ کر مطلب کاٹے گا، مطلب اس کے جسم میں 1 پاؤنڈ گوشت دینا ہوگا اپنے جسم میں، کس کو؟ انٹونیو کو۔ اسی کے لیے شائلاک نے یہ ایگریمنٹ بنایا تھا کہ آپ کو اپنے جسم کے کسی بھی حصے سے کاٹا جائے گا تو جہاں سے شائلاک چاہے گا، مطلب انٹرسٹ تو نہیں مانگ رہا ہے، کون؟ شائلاک انٹونیو کو انٹرسٹ نہیں مانگ رہا ہے، لیکن اس نے یہ ایگریمنٹ بنایا ہے کہ آپ کو انٹرسٹ کے بدلے اگر آپ اپنے ٹائم پہ پیسے واپس نہیں دے پائیں گے تو میں آپ کو آپ کے جسم میں سے کہیں بھی مطلب گوشت کا ٹکڑا کاٹوں گا جہاں شائلاک کی مرضی ہوگی۔ Content, said Antonio. I will sign to this bond and say there is much kindness in the Jew. تو انٹونیو نے کہا ٹھیک ہے، میں اس ایگریمنٹ پہ سائن کروں گا اور اور کہوں گا کہ یہ اس شائلاک کی بہت ہی شفقت ہے، بہت ہی مہربانی ہے کہ وہ مجھے پیسے نہیں مانگتا ہے اس پہ۔ Bassano grew angry when he heard this. He begged Antonio not to risk his life by signing this strange bond, but Antonio was perfectly sure he ran no risk and cheerfully agreed to the penalty. As soon as the bond was signed and the money taken, Bassano left for Belmont. تو جب بسنو نے یہ شائلاک کی یہ بات سنی کہ انٹونیو کو ایک ایگریمنٹ پہ سائن کرنا ہے کہ اس کو اگر وہ پیسے واپس نہیں دے سکا اس کو 1 پاؤنڈ فلیش دینا ہوگا اور شائلاک جہاں پہ بھی چاہے گا اس کے جسم سے وہ فلیش کا ٹکڑا کاٹ لے گا، تو اس پہ بسنو کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ اپنے دوست انٹونیو کو بتاتا ہے کہ اپنی لائف رسک میں مت ڈالو۔ وہ انٹونیو سے یہ التجا کرتا ہے کہ اس عجیب ایگریمنٹ پہ اپنی سائن کر کے اپنی جان کو جوخم میں نہ ڈالے، لیکن انٹونیو کو پورا یقین ہوتا ہے کہ جو اس نے اس نے کوئی جو جوخم نہیں اٹھایا تھا وہ خوشی سے اس حد جانے کے لیے راضی ہوگا، تو وہ اپنے فرینڈ کو بتاتا ہے کہ میں ضرور اس ایگریمنٹ پہ سائن کروں گا اور لیکن اس سے پیسے ضرور لوں گا، تو وہ بالکل اپنی دوست کے لیے یہ سب کچھ کرنا چاہتا ہے کیونکہ اس کو پیسوں کی ضرورت ہے۔ اس نے خوشی وہ بسنو کو، وہ اپنے فرینڈ بسنو کو یہ بتانا چاہتا ہے وہ خوشی سے اس ایگریمنٹ پہ سائن کرے گا، تو مجھے پورا یقین ہے میں اس کو ٹائم پہ پیسے دوں گا، تو تب یہ بات نہیں اس تک نہیں پہنچ جائے گی کہ اس کو میرا گوشت کا ٹکڑا کاٹنا پڑے گا۔ تو اس کے بعد وہ یہ پینلٹی بھرنے کے لیے سائن کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے اور بسنو کو پیسے دیتا ہے اور بسنو بیلمونٹ کے لیے نکل جاتا ہے کہ جہاں وہ اپنی فرینڈ، جہاں وہ اپنی محبوبہ کو پرپوز کرنا چاہتا ہے اور اس کو پیسے مل جاتے ہیں اور وہ وہاں کے لیے نکل جاتا ہے۔ سو تھینکس۔